बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, वही सब मखलूक़ात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबियाए किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। मूंगफली ऐसा मेवा है कि जिसका इस्तेमाल सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा होता है और तकरीबन हर कोई ही मूंगफली खाने को पसंद करता है। अगर आप मूंगफली खाते वक्त अल्लाह ताला का एक नाम भी पढ़ लेते हैं तो आपके जिस्म से इंशाअल्लाह हर किस्म की बीमारी निकल जाएगी और इंशाअल्लाह आपकी उम्र भी ज़्यादा होगी। आज के दौर में हर किसी को कोई ना कोई बीमारी तो ज़रूर होती है। कुछ लोग शुगर का शिकार हैं तो कुछ को ब्लड प्रेशर का मसला है, कुछ मोटापे की वजह से परेशान हैं। तो जिस भी बीमारी की वजह से आप परेशान हैं, इस अमल को ज़रूर करें। यह ऐसा मुजर्रब अमल है कि इसकी वजह से दिल की बीमारियां भी अल्लाह के फजल से ख़त्म होंगी और इंशाअल्लाह कोलेस्ट्रॉल भी इसकी वजह से कंट्रोल में रहता है। याद रहे कि मूंगफली ऐसा फल है कि जिसकी अफादियत को साइंस भी मानती है। वीडियो निहायत अहम है, इसलिए वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है। बहुत सी अहम बातें हैं जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और गौर से देखना है ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। और अल्लाह ताला का आपने कौन सा नाम मूंगफली पर पढ़ना है वो भी आपको बताऊंगा और इसके साथ आपको उन लोगों के तजर्बात से भी आगाह करूंगा कि जिनको इस अमल से फ़ायदा हुआ है। ये तमाम तर तफसीलात जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, ये बात आप भी जानते हैं कि हमारे यहाँ सर्दियों में मूंगफली का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन बहुत कम लोग हैं जो इस अमल के बारे में जानते हैं या इस अमल को करते हैं जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आपको मूंगफली का मुकम्मल फ़ायदा हो और आपके जिस्म की बीमारियां दूर हो जाएं, तो फिर आपने मूंगफली पर अल्लाह ताला का ये नाम ज़रूर पढ़ना है। इससे आपको ऐसे फ़वाइद हासिल होंगे कि जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। मूंगफली पर अल्लाह का नाम पढ़ने से क्या मौजज़ाती फ़ायदे हासिल होते हैं, इस बारे में हम आपको अपने नाज़रीन का फ़ीडबैक भी बताते हैं जिन्होंने हमारा बतलाया हुआ ये अमल आज़माया है। मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। आपकी बरकत से मेरी 20 साल की बीमारी 5 दिन में ख़त्म हो गई। मेरी एक बीमारी तकरीबन 20 साल से थी जिससे मैं बहुत तंग आया था। हर किस्म की अंग्रेज़ी अदवियात का इस्तेमाल किया, घरेलू टोटके इस्तेमाल किए, मगर वक्ती आराम आ जाता। हर आदमी के साथ अपनी बीमारी का जिक्र करता था। एक दिन मेरा एक दोस्त जो हाफिज़ कुरान है और जिसका नाम हाफिज़ शम्सुर रहमान है, वो आपका दर्स बहुत शौक़ से सुनता है और अक्सर आपके बताए गए वज़ाइफ लोगों को बताता रहता है। उसने मुझे आपके दर्स की एक वीडियो सेंड की जो मुझे बहुत पसंद आई। बात यह है कि मेरी और मेरी अहलिया की 18 साला बीमारी थी। बीमारी यही थी कि सर्दी के मौसम में पाँव और हाथ की उंगलियां सूज जाती थीं और दर्दनाक खारिश करतीं। बंद जूते और जुराबें नहीं पहन सकता था, शदीद खारिश होती थी। अगर पाँव की उंगलियां ठंडी भी हो जाती थीं, शदीद खारिश करती थीं और शदीद दर्द होता था। अहलिया की तो पाँव के तलवे भी जलना शुरू हो जाते थे। हम सर्दियों में मूंगफली काफ़ी शौक़ से खाते थे। एक दिन आपकी वीडियो देखी जिसमें आपने मूंगफली को खाते वक्त या हय्यू पढ़ने का जिक्र किया था। फिर हम जब भी मूंगफली खाते तो उस पर 120 मरतबा या हय्यू को लाजमी पढ़ा करते थे। मेरी बीवी को ऐसी बीमारी थी जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी। हमने सिर्फ 5 दिन मूंगफली पर अल्लाह का ये नाम पढ़कर खाया। आप यकीन मानिए इस्लामिक टीचर कि दोनों की बीमारियां ख़त्म। मेरी अहलिया के पाँव की तलवों की जलन ख़त्म, मेरे हाथ और पाँव की उंगलियों की खारिश और सूजन बिल्कुल ख़त्म हो गई। मैं इसलिए आज आपको अपना सारा वाक़या व्हाट्सएप कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपकी वजह से 20 साल की बीमारी ख़त्म हुई। अल्लाह आपकी नस्लों को आबाद रखे, आमीन। तो प्यारी बहनों और भाइयों, आपने मुलाहिज़ा किया कि ये अमल कैसा मुजर्रब है और ये आज़मूदा अमल है जो पहले भी बताया जा चुका है और इसके अलावा भी हमारे नाज़रीन का फ़ीडबैक हमें मिलता रहता है, लेकिन वक्ती कमी की वजह से बाकी लोगों के तजर्बात आपसे शेयर नहीं कर पाते। प्यारे भाइयों, आपने मज़कूरा वाक़े में ये मुलाहिज़ा कर ही लिया कि अल्लाह ताला के जिस नाम की हम बात कर रहे हैं वो नाम है
یا حیو، جس کے معنی ہے ہمیشہ زندہ رہنے والا۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے مونگ پھلی کا استعمال کرنے سے پہلے، یعنی جب بھی مونگ پھلی کھانے کے لیے لائیں تو پہلے آپ نے اس پر یہ عمل کر لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے اللہ تعالیٰ کا یہ نام یا حیو 120 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آخر میں دوبارہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور مونگ پھلیوں پر دم کر دینا ہے۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے یہ مونگ پھلیاں کھا لینی ہیں۔ انشاءاللہ جس بھی بیماری کی نیت سے یہ عمل کریں گے وہ بیماری جسم سے ختم ہو جائے گی، اور اس عمل کی برکت سے نہ صرف بیماریاں ختم ہوں گی بلکہ آپ کی عمر بھی دراز ہوگی۔ یہ عمل بہت ہی مبارک عمل ہے۔ اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جس بھی چیز پر اللہ تعالیٰ کا یہ نام 120 مرتبہ دم کیا جاتا ہے اور چیز مریض کو کھلائی یا پلائی جاتی ہے تو مریض کو شفا حاصل ہوتی ہے۔ اس نام کو 120 مرتبہ پڑھ کر مریض کے اوپر دم کرنے کا بھی بتایا جاتا ہے۔ اگر مریض پر یہ عمل کر کے دم کیا جائے تو مریض کو روحانی طاقت ملتی ہے اور مریض کی جو بیماری ہوتی ہے وہ دور ہو جاتی ہے، اور جس گھر میں یہ عمل کیا جاتا ہے اس گھر سے بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے آپ نے اس عمل کو ضرور کرنا ہے، اور ضروری نہیں کہ آپ اس عمل کو مونگ پھلی پر ہی کریں۔ اگر مونگ پھلی کے علاوہ آپ کسی اور چیز پر یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ کھانے کی کسی چیز پر بھی کر لیں، یا پھر پانی پر دم کر کے مریض کو پلا دیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ جہاں تک بات ہے سائنسی تحقیقات کی تو ماہرین کے مطابق مونگ پھلی وائٹامنز، منرلز، غذائی اجزاء اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتی ہے، اور یہ جسمانی توانائی میں اضافہ کرتی ہے، کیونکہ اس میں موجود سارے اجزاء جسمانی توانائی کے حصول کے لیے فائدہ مند ہیں۔ یاد رہے کہ مونگ پھلی میں موجود کولیسٹرول نقصان دہ کولیسٹرول کی سطح کم کرتا ہے، جبکہ فائدہ مند کولیسٹرول کی سطح بڑھاتا ہے۔ مونگ پھلی میں موجود مونوسیچوریٹڈ فیٹی ایسڈز خون کی شریانوں کے امراض کی روک تھام کرتے ہیں۔ امراض قلب، الزائمز اور انفیکشن سے تحفظ مونگ پھلی میں موجود پولی فینولک اینٹی آکسیڈنٹ امراض قلب، کینسر، اعصابی امراض اور فنگل انفیکشن کی روک تھام میں مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ مونگ پھلی کا استعمال فالج کا خطرہ کم کرتا ہے، اور مونگ پھلی کھانے سے جسم میں نائٹرک آکسائڈ بننے کا عمل بہتر ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں فالج کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ جلد کو تحفظ: مونگ پھلی میں موجود وائٹامن ای جلد اور بلغمی جھلی کے خلیات کو مستحکم رکھنے میں مدد دیتا ہے، جس سے جسم میں گردش کرنے والے فری ریڈیکل سے ہونے والے نقصانات سے بچنا ممکن ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ مونگ پھلی کا استعمال پتے کی پتھری سے بچاؤ میں بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی مونگ پھلی کے اس عمل سے مستفید ہو سکیں۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔